अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है शब्बीर अहमद और आप ये देख रहे हैं मेरा चैनल SST 5840। ये कहानी है ऐसी कौम का जिसने सबसे पहले रूए ज़मीन पर अल्लाह के साथ किसी को शरीक किया। ये वाक़या है नूह अलैहिस्सलाम की कौम का। तारीख़ के उस दौर में इंसानों के दरमियान कुछ लोग बड़े नेक परहेज़गार रहा करते थे। उनके नाम थे वद, सवा, यगूस, यऊक और नसर। ये वो लोग थे जो अल्लाह का ज़िक्र करते और लोगों को भलाई की तरफ बुलाते, लेकिन हर नफ्स को मौत का मज़ा चखना है। जब ये पांचों नेक बंदे एक के बाद एक दुनिया से रुखसत हुए तो पूरी कौम गम से निढा हो गई। उस मौके पर शैतान इंसानी शक्ल में आया और उसने एक चाल चली। उसने कहा, देखो ये नेक लोग चले गए, अब तुम नेकी कैसे याद रखोगे। उसने मशवरा दिया कि बस उनकी याद ताज़ा रखने के लिए उनके मुजस्समे तैयार कर लो ताकि उन्हें देखकर तुम्हें अल्लाह की इबादत याद आए। लोगों को ये बात अच्छी लगी। उन्होंने मुजस्समे बनाए और हर मुजस्समे का नाम उन्हें नेक लोगों पर रखा। मकसद सिर्फ याद दहानी था। शैतान बहुत सब्र वाला है। वह इंतज़ार करता रहा यहाँ तक कि वो पूरी नस्ल ख़त्म हो गई जिसने ये मुजस्समे बनाए थे। जब नई नस्ल आई तो शैतान ने कहा, तुम्हारे बाप दादा इन पत्थरों को सिर्फ देखते नहीं थे बल्कि उनकी पूजा करते थे। ये भी उन्हें बारिश और रिज़्क़ देते थे। और बस यहाँ से शैतान ने उन्हें धोखा दिया। इंसानों ने उन बेजान पत्थरों के आगे माथा टेक दिया। ये ज़मीन पर पहला शिर्क था। अल्लाह के साथ किसी को शरीक किया गया। उस अंधेरे में अल्लाह ने नूह अलैहिस्सलाम को नबी बनाकर उनकी तरफ भेजा। जब यह पूरी कौम अंधेरे में थी और नूह अलैहिस्सलाम वो वाहिद शख्स थे जो अल्लाह की इबादत करते थे और दीन हक़ की दावत देते रहे कि ए मेरी कौम, अल्लाह की इबादत करो, उसके सिवा तुम्हारा कोई माबूद नहीं। मैं तुम्हें एक दर्दनाक दिन के अज़ाब से डराता हूँ। नूह अलैहिस्सलाम ने उन्हें दिन रात पुकारा, मगर जितना बुलाते लोग उतने ही भागते। उन्होंने अपनी उंगलियां कानों में ठोस ली कि ये तो बस हम जैसा एक आम आदमी है। अगर हमें मानना होता तो हम किसी फरिश्ते को मानते, उसे नहीं। 950 साल की मेहनत और नतीजा सिर्फ चंद लोग ईमान लाए, वो जो मुआशरे में सबसे कम तर और गरीब समझे जाते थे। कौम ने कहा, ए नूह, हम तेरी बात कैसे मान लें जबकि तेरे पीछे चलने वाले ये घटिया और कम अकल लोग हैं। उन्हें अपने पास से निकाल दे, फिर हम शायद सोचें। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम कहने लगे कि मैं उन मोमिनों को हरगिज़ नहीं निकालूंगा। अल्लाह की पकड़ से फिर मुझे कौन बचाएगा। जब दलील ख़त्म हुई तो उन्होंने धमकियाँ शुरू कर दी और कहा, ए नूह, अगर तुम बाज ना आए तो हम तुम्हें संसार कर देंगे। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम अपने कौम को 950 साल समझाते रहे, घर घर जाकर, मजलिस में, दिन की रोशनी में, रात के अंधेरे में, मगर वो लोग उन्हें दीवाना और पागल कहते रहे। मगर जब पानी सर से गुजर गया और अल्लाह ने बता दिया कि अब मज़ीद कोई ईमान नहीं लाएगा, तब वो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का सब्र टूट गया और फरमाया, ए मेरे रब, ज़मीन पर बसने वाले इन काफिरों में से अब किसी को ज़िंदा ना छोड़। उन्होंने मुझे बहुत सताया है। अल्लाह ने दुआ कबूल की। हुक्म हुआ कि ए नूह, हमारी वही के मुताबिक एक कश्ती तैयार करो और जालिमों के बारे में अब मुझसे कोई बात ना करना। नूह अलैहिस्सलाम पहाड़ों पर कश्ती बनाना शुरू किया। ये एक अजीब मंजर था। दूर दूर में पानी का कोई नाम और निशान ना था, मगर वो एक अजीम अमीर कर रहे थे। ये कोई मामूली कश्ती नहीं थी। उसे जिब्राईल अलैहिस्सलाम की निगरानी में बनाया जा रहा था। जब काफिरों ने देखा तो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का मजाक उड़ाया कि ए नूह, कल तक नबी थे, अब बढ़ई बन गए हो।
یہ کشتی سوکھی پر چلاؤگے یا پہاڑ پر؟ تو حضرت نوح علیہ السلام نے جواب دیا کہ ہنس لو مجھ پر، مگر عنقریب جان لو گے کہ تم ظالم پر اللہ کا عذاب کیسے آئے گا۔ آخرکار کشتی تیار ہو گئی۔ اللہ نے فرمایا کہ جب میرا حکم آ جائے، تنور ابل پڑے تو ہر جانور کا جوڑا اس میں سوار کر لو۔ نوح علیہ السلام نے تمام جانوروں کو کشتی پر سوار کرنا شروع کر دیا۔ ہر جنس کا ایک جوڑا، شیر، چرند، پرند اور اپنے اہل خانہ اور ایمان والوں کو کشتی پر چڑھایا۔ پھر اللہ نے آسمان کے دروازے کھول دیے۔ موسلا دھار بارش کے ساتھ، یہ عام بارش نہیں تھی، ایسا لگتا تھا جیسے آسمان سے سمندر انڈیل دیا گیا ہو، اور زمین کو پھاڑ دیا۔ جگہ جگہ سے چشمے ٹوٹ پڑے۔ آسمان کا پانی اور زمین کا پانی ایک خوفناک سا ہو گیا۔ وہ کشتی انہیں لے کر پہاڑوں کے درمیان چلنے لگی۔ پانی ہر چیز کو نگل رہا تھا۔ مکانات، باغات سب ڈوب رہے تھے۔ آج نہ کوئی سردار بچا اور نہ کوئی مالدار۔ وہ مجسمے جن کی یہ پوجا کرتے تھے آج پانی کے ریلے میں تنکوں کی طرح بہہ گئی۔ کشتی پہاڑوں جیسی لہروں میں چل رہی تھی۔ نوح علیہ السلام کی نظر اپنے بیٹوں پر پڑی جو پہاڑوں پر تھا اور پانی سے لڑ رہا تھا۔ نوح علیہ السلام کہنے لگے، اے میرے بیٹے، ہمارے ساتھ آ جا اور کافروں کے ساتھ چھوڑ دے۔ اس نے کہا، میں کسی اونچے پہاڑ پر پناہ لے لوں گا جو مجھے پانی سے بچا لے گا، مجھے تمہاری کشتی کی ضرورت نہیں۔ یہ بات ہو رہی تھی دونوں کے درمیان کہ ایک بڑی لہر آئی اور حضرت نوح علیہ السلام کے بیٹے ڈوب گئے۔ حضرت نوح علیہ السلام اللہ سے فریاد کی کہ اے میرے اللہ، وہ میرا بیٹا تھا، مگر تو ہی بہترین فیصلہ کرنے والا ہے۔ اللہ نے فرمایا، اے نوح، وہ تیرے اہل میں سے نہیں تھا، اس کے عمل غیر صالح تھے، مجھ سے اس چیز کا سوال نہ کر جس کا تجھے علم نہیں۔ نوح علیہ السلام فوراً سمجھ گئے کہ ایمان کا رشتہ خون کے رشتے سے بڑھ کر ہے۔ انہوں نے اللہ سے معافی مانگی۔ 6 مہینے بعد حکم ہوا کہ اے زمین اپنا پانی نگل لے اور اے آسمان تھم جا۔ دنیا کا نقشہ بدل چکا تھا، اب صرف وہ لوگ تھے جو کشتی میں تھے۔ نوح علیہ السلام حالات جاننے کے لیے ایک پرندہ کو بھیجا۔ جب وہ پرندہ زیتون کی ایک تازہ شاخ لے کر آیا تو نوح علیہ السلام جان گئے کہ زمین سے پانی اتر چکا ہے، اب زندگی دوبارہ شروع ہو رہی ہے، اور کشتی کوہ جودی پہاڑ پر جا ٹھہری۔ اللہ نے فرمایا، اے نوح، ہماری طرف سے سلامتی اور برکتوں کے ساتھ اتر جاؤ۔ اور ایک نئی دنیا تھی، پرانے سرکش قوم کا نام و نشان مٹ چکا تھا، اور نوح علیہ السلام آدم ثانی کہلائے، کیونکہ آج تک دنیا میں بسنے والے انسان انہیں کی نسل میں سے ہے۔